अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में हम इशा की नमाज को बिल्कुल आसान और सही तरीके से पढ़ना सीखेंगे। तो जैसा कि आपको मालूम है कि इशा की नमाज में कुल 17 रकातें होती हैं। सबसे पहले 4 सुन्नत और फिर उसके बाद 4 फर्ज और फिर उसके बाद 2 सुन्नत और 2 नफल और फिर 3 वित्र और आखिर में 2 नफल। इस तरीके से ये कुल 17 रकातें हो जाती हैं। ये तमाम नमाजें सिलसिलेवार इसी तरीके से पढ़ी जाती हैं, यानी कि सबसे पहले 4 सुन्नत, उसके बाद 4 फर्ज और फिर उसके बाद 2 सुन्नत और फिर 2 नफल और फिर उसके बाद 3 वित्र और आखिर में 2 नफल पढ़ी जाती हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम सबसे पहले 4 रकात नमाज फर्ज को पढ़ना सीखेंगे। हालांकि फर्ज नमाज से पहले सुन्नत पढ़ी जाती है, लेकिन फर्ज चूंकि अहम होती है इसलिए हम सबसे पहले फर्ज नमाज को पढ़ना सीखेंगे और फिर उसके बाद उसी के जरिए से बाकी नमाज को भी बहुत ही आसान तरीके से पढ़ना सीख लेंगे। तो फर्ज नमाज को पढ़ने का तरीका ये है कि सबसे पहले हम सुन्नत के मुताबिक वजू करेंगे और पाक साफ जगह पर नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो जाएंगे और अपना रुख किबले की तरफ कर लेंगे। बिल्कुल सीधे खड़े होंगे और सजदे की जगह पर अपनी नजरों को रखेंगे। दोनों पाँव को इस तरह सीधा कर लेंगे कि आपके पाँव की उंगलियों का रुख किबले की तरफ हो। और इस बात का ख्याल रखें कि शलवार, ट्राउजर या पैंट के पायचे टखनों के ऊपर होने चाहिए, क्योंकि नीचे रखने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। पैंट वगैरह को टखनों से ऊपर रखना ये मर्दों के लिए था। औरतों के लिए जरूरी है कि नमाज के दौरान उनका पूरा जिस्म कपड़े से ढका हुआ हो। दुपट्टा और कपड़ा इतना मोटा होना जरूरी है कि उसमें जिस्म नजर न आए। सिर्फ चेहरा और हाथ गट्टों तक और पांव टखनों से नीचे तक खोलने की इजाजत है, क्योंकि जिस्म के ये हिस्से सतर में दाखिल नहीं हैं। लिहाजा औरतों को नमाज शुरू करने से पहले इस बात का इत्मीनान कर लेना चाहिए कि उनके चेहरे, हाथों और पाँवों के सिवा तमाम जिस्म कपड़े से ढका हुआ हो। ना तो कलाइयाँ खुली हों और ना ही कान खुले हों और ना ही दुपट्टा इतना छोटा हो कि बाल नीचे लटकते हुए नजर आएं। याद रखें कि अगर नमाज के दौरान औरतों के चेहरे, हाथ और पाँव के सिवा जिस्म के किसी भी अज़्व का 1/4 हिस्सा या उससे ज्यादा इतनी देर खुला रह गया जितनी देर में 3 बार सुभान रब्बियल अज़ीम कहा जा सकता हो, तो नमाज ही नहीं होगी। और अगर कम हो तो नमाज हो जाएगी, लेकिन गुनाह है। इसके बाद अब आप नियत करेंगे। नियत कहते हैं दिल के इरादे को, यानी आप कोई काम कर रहे हैं तो जिस इरादे से कर रहे हैं वो आपकी नियत है। आप उस वक्त जिस इरादे से खड़े हैं, यानी कि इशा की फर्ज नमाज के लिए, तो यही आपकी नियत है। नियत को ज़बान से अदा करना ज़रूरी नहीं है, हाँ दिल में नियत करना ज़रूरी है। लेकिन अगर आप नियत करना ही चाहते हैं तो ज़बान से भी आप नियत कर सकते हैं। इस तरीके से नियत करेंगे। नियत करता हूँ मैं 4 रकात नमाज फर्ज इशा वास्ते अल्लाह ताला के इस इमाम के पीछे मुँह मेरा तरफ काबे शरीफ के, अल्लाह अकबर। और जब आप अल्लाह अकबर कहना शुरू करेंगे उस वक्त अपने दोनों हाथों को कानों तक इस तरह उठाएंगे कि आपकी हथेलियां किबले की तरफ हों और अंगूठे के सिरे कानों की लौ से या तो बिल्कुल मिल जाएं या उनके बराबर हो जाएं और बाकी उंगलियां ऊपर की तरफ सीधी रहें। और औरतों के लिए तकबीर तहरीमा के तरीके में कुछ फर्क है, और वो ये है कि हाथों को कंधों तक उठाएं, वो भी दुपट्टे के अंदर। हाथ दुपट्टे से बाहर नहीं निकलने चाहिए। इस तरीके से हाथ उठाते हुए अल्लाह अकबर कहें और नमाज की ये तकबीर तहरीमा कहलाती है, क्योंकि इसके बाद नमाज के अरकान व अफ़आल के अलावा हर काम मना हो जाता है। तकबीर तहरीमा कह करके अपने हाथों को बांध ले। और हाथ बांधने का तरीका यह है कि तकबीर तहरीमा कहने के बाद हाथों को नीचे लाएं, दाएं हाथ के अंगूठे और छोटी उंगली से बाएं हाथ के पहुंचे यानी कि कलाई को बांध लें, यानी कि इसके इर्द गिर्द हल्का बना लें और उसे पकड़ लें। और बाकी 3 उंगलियों को बाएं हाथ की पुष्ट पर इस तरह फैलाएं कि तीनों उंगलियों का रुख बाएं हाथ की कोहनी की तरफ रहे, और इसी तरह बाएं हाथ को भी फैलाएं कि उसकी उंगलियों का रुख दाएं हाथ की कोहनी की तरफ रहे। इस तरह हाथ मिलाकर नाप से जरा सा नीचे बांध लें। और औरतों के लिए हाथ बांधने का तरीका ये है कि हाथों को सीने पर इस तरह रखें कि दाएं हाथ की हथेली बाएं हाथ की पुष्ट पर आ जाए। और फिर अपने हाथों को बांधने के बाद आपको इत्मीनान से खड़ा होना है और सना पढ़नी है। सना इस तरीके से है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, जैसा कि वो आपको स्क्रीन पर दिख रही है। और सना पढ़ने के बाद अगर आप इमाम के साथ नमाज पढ़ रहे हैं तो आपको सना पढ़ने के बाद फिर कुछ नहीं पढ़ना है, सिर्फ खड़े रहना है जब तक कि इमाम रुकू में जाने के लिए अल्लाहु अकबर कहे और आप रुकू में जाएं। और अगर आप फर्ज नमाज को खुद पढ़ रहे हैं यानी कि अकेले, तो फिर आपको सना पढ़ने के बाद ताउज़ पढ़ना है, यानी कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, और फिर इसके बाद तस्मिया पढ़ना है, यानी कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
اور پھر اس کے بعد آپ کو سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ آپ سبھی کو معلوم ہوگی، اور پھر اس کے بعد آپ کو قرآن کریم کی کوئی بھی ایک سورت پڑھنی ہے، یا کسی ایک بڑی سورت کی 3 چھوٹی آیتوں کو یا ایک بڑی آیت کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ کم سے کم کی مقدار ہے، آپ زیادہ سے زیادہ جتنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر جب قرأت ختم ہو جائے گی تو امام اللہ اکبر کہے گا اور آپ رکوع میں جائیں گے۔ رکوع میں جانے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے کندھے کو آگے کی طرف اس حد تک جھکائیں کہ گردن اور کمر برابر ہو جائے، نہ اس سے زیادہ جھکیں اور نہ ہی اس سے کم جھکیں، اور اپنے پیر کی انگلیوں کو بالکل سیدھی رکھیں، اپنی ٹانگوں کو بالکل سیدھا رکھیں، ان کو مڑنے نہ دیں، اور دونوں ہاتھ گھٹنوں پر اس طرح رکھیں کہ دونوں ہاتھوں کی انگلیاں کھلی ہوئی ہوں، یعنی ہر 2 انگلیوں کے درمیان کچھ فاصلہ ہو۔ دائیں ہاتھ سے دائیں گھٹنے کو اور بائیں ہاتھ سے بائیں گھٹنے کو مضبوطی سے پکڑ لیں، اور خیال رکھیں کہ اس حالت میں کلائیاں سیدھی اور بازو تنے ہوئے رہنے چاہیے، ان میں موڑ نہیں ہونا چاہیے۔ پاؤں کے ٹخنے ایک دوسرے سے مقابل ہوں، یعنی کہ آمنے سامنے ہوں، اور پاؤں کی انگلیوں کو قبلے کی طرف رکھیں۔ اور عورتوں کے لیے رکوع کرنے کے طریقے میں کچھ فرق ہے۔ عورتیں رکوع اس طریقے سے کریں گی کہ وہ رکوع کرنے کے لیے اتنا جھکیں کہ دونوں ہاتھ گھٹنوں تک پہنچ جائیں۔ مردوں کی طرح خوب اچھی طریقے سے جھک کر کمر کو سیدھا نہیں کرنا ہے، بلکہ صرف اتنا جھکیں کہ ہاتھ گھٹنوں تک پہنچ جائیں، اور ہاتھوں کی انگلیاں گھٹنوں پر ملا کر رکھیں، اور اپنے بازوؤں کو پہلوؤں سے لگا کر رکھیں۔ اور رکوع میں جانے کے بعد آپ سبحان ربی العظیم پڑھیں گے، کم سے کم 3 مرتبہ یا پھر 5 یا 7 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد امام سمیع اللہ لمن حمدہ کہے گا اور آپ ربنا لک الحمد کہیں گے اور کھڑے ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں تو دونوں چیزیں آپ کو خود ہی کہنی ہوں گی، یعنی کہ سمیع اللہ لمن حمدہ اور ربنا لک الحمد۔ اس کھڑے ہونے کو قومہ کہتے ہیں۔ قومہ میں اس طریقے سے کھڑے ہوں گے کہ جسم بالکل سیدھا ہو، اور ہاتھوں کو نیچے کی طرف چھوڑ دیں اور نظریں سجدے کی جگہ پر رکھیں، اور جب تک سیدھے کھڑے نہ ہو پائیں سجدے میں نہ جائیں۔ پھر جب آپ کو اچھی طریقے سے سیدھے کھڑے ہو جانے کا اطمینان ہو جائے تو امام اللہ اکبر کہے گا اور آپ سجدے میں جائیں گے۔ سجدے میں جانے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے گھٹنوں کو موڑیں اور زمین کی طرف اس طریقے سے لے جائیں کہ سینہ آگے کو نہ جھکے، اور جب گھٹنے زمین پر ٹک جائیں تو سینے کو جھکانا شروع کر دیں۔ عورتوں کے لیے مردوں کی طرح اس بات کی کوئی شرط نہیں ہے کہ سجدے میں جاتے وقت سینے کو پہلے نہ جھکائیں، بلکہ عورتیں شروعات سے ہی سینے کو آگے جھکا کر سجدے میں جا سکتی ہیں، اور پہلے دونوں ہاتھوں کو زمین پر رکھیں، پھر ناک اور آخر میں پیشانی کو رکھیں۔ یعنی کہ سجدے میں جانے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے گھٹنے زمین پر رکھیں، اس کے بعد ہاتھ، اور پھر اس کے بعد ناک، اور پھر ناک کے بعد پیشانی، اور سجدے کی حالت میں سر کو دونوں ہاتھوں کے درمیان اس طرح رکھیں کہ دونوں انگوٹھوں کے سرے کانوں کی لو کے سامنے ہوں، اور دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ملی ہوئی ہوں، اور انگلیوں کا رخ قبلے کی طرف ہونا چاہیے۔ کوہنیوں کو زمین سے اٹھا کر رکھیں، زمین پر کوہنیوں کو نہیں ٹکانا چاہیے، اور دونوں بازوؤں کو اپنے جسم سے ہٹا کر رکھیں، اور رانوں کو پیٹ سے الگ کر کے رکھیں، ان کو پیٹ سے نہ ملائیں، اور پورے سجدے میں ناک اور پیشانی کو زمین پر ٹکا کر رکھیں، اور دونوں پاؤں کو انگلیوں کے بل اس طرح کھڑا رکھیں کہ ایڑیاں اوپر ہوں، اور تمام انگلیاں اچھی طریقے سے مڑ کر کے قبلے کی طرف ہو جائیں۔ اس بات کا خیال رہے کہ سجدے کے دوران پاؤں زمین سے اٹھنے نہیں چاہیے، بلکہ پورے سجدے کے دوران پاؤں زمین پر ٹکے رہنے چاہیے۔ عورتوں کے لیے سجدہ کرنے کے طریقے میں کچھ فرق ہے کہ عورتیں سجدے میں جائیں اور پیٹ کو رانوں سے بالکل ملا لیں، اور اپنے بازوؤں کو پہلوؤں کے ساتھ ملا لیں، اور دونوں پاؤں کو دائیں طرف نکال کر بچھا دیں، اور ہتھیلیوں کو کوہنیوں سمیت پوری طریقے سے زمین پر ٹکا دیں، اور سجدے میں آپ 3 مرتبہ کم سے کم سبحان ربی العالی پڑھیں گے، 7 مرتبہ یا پھر 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد امام اللہ اکبر کہے گا اور آپ سجدے سے اٹھ جائیں گے۔ اس طریقے سے آپ کا ایک سجدہ مکمل ہو جائے گا۔ سجدے سے اٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ تکبیر کہتے ہوئے سب سے پہلے اپنے سر کو اٹھائیں گے، پھر ناک کو، اور پھر ہاتھوں کو اٹھائیں گے اور بیٹھ جائیں گے۔ اور بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں رانوں کو بچھا لیں گے اور اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو اپنی دونوں رانوں پر رکھ لیں گے، اس طریقے سے کہ ہاتھوں کی انگلیوں کا اشارہ قبلے کی طرف ہونا چاہیے، انگلیوں کے آخری سرے گھٹنوں کے آخر میں ہونے چاہیے، دایاں ہاتھ دائیں ران پر اور بایاں ہاتھ بائیں ران پر، اور دائیں پاؤں کو اس طرح کھڑا کر لیں کہ اس کی انگلیاں قبلے کی طرف ہو جائیں، اور بائیں پاؤں کو بچھا کر اس پر بیٹھ جائیں۔ عورتوں کے لیے بیٹھنے کے طریقے میں بھی کچھ فرق ہے۔ عورتیں اس طریقے سے بیٹھیں گی کہ اپنے دونوں پیروں کو دائیں طرف نکال کر کولہے پر بیٹھ جائیں، اور دونوں ہاتھوں کو رانوں پر رکھیں اور انگلیوں کو بالکل ملا لیں، اور کم سے کم اتنی دیر بیٹھیں
कि एक दफ़ा सुबहान अल्लाह कहा जा सकता हो। नमाज की हर रकत में 2 सजदे होते हैं और दोनों सजदों के दरमियान में कुछ देर के लिए बैठा जाता है, जैसा कि हमने आपको अभी बताया है। इस बैठने को जलसा कहते हैं। इसके बाद अब आपको इसी तरीके से एक और सजदा करना है। इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा और आप सजदे में जाएंगे, और फिर इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा तो आप सजदे से उठकर सीधे खड़े हो जाएंगे। इस तरीके से आपकी एक रकत मुकम्मल हो जाएगी। और अब आपको दूसरी रकत पढ़नी है। दूसरी रकत भी इसी तरीके से है, सिर्फ सना, तकबीर तहरीमा और ताउज़ नहीं पढ़नी है, क्योंकि हर नमाज में चाहे वो फ़र्ज हो, सुन्नत हो या नफल हो, ये चीज़ें सिर्फ नियत बांधने के बाद पढ़ी जाती हैं। चाहे आप इमाम के साथ पढ़ें, चाहे अकेले पढ़ें। और फिर इसके बाद जो भी रकातें होंगी वो तस्मिया से, यानी कि सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होंगी। और जब आप दूसरी रकत के लिए खड़े होंगे तो अगर आप इमाम के साथ पढ़ रहे हैं तो आपको सिर्फ खड़े रहना है, और अगर आप अकेले पढ़ रहे हैं तो आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कह करके पहले सूरह फातिहा पढ़नी होगी और फिर उसके बाद एक सूरत को मिलाना होगा, जैसा कि हमने आपको बताया था। या 3 छोटी आयतों को या एक बड़ी आयत भी पढ़ सकते हैं। और फिर इसके बाद अब रुकू सजदा वगैरह में जा करके दूसरी रकत को भी मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन दूसरी रकत के दूसरे सजदे में उठने के लिए जब इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा तो आपको सीधा खड़ा नहीं होना है, बल्कि उस सजदे से उठने के बाद इस तरीके से बैठ जाना है जैसे कि आप दोनों सजदों के दरमियान बैठे थे। और उस बैठने को कादा कहते हैं। और कादे 2 तरीके के होते हैं। पहला वो जो 3 या 4 रकत वाली नमाज में 2 रकत पर किया जाता है, उसको कादा ऊला कहते हैं। और दूसरा कादा वो होता है जिसको 2, 3 या 4 रकत वाली नमाज के आखिर में किया जाता है। इस वक्त आप 4 रकत वाली नमाज में 2 रकत पर बैठे हैं, इसलिए ये कादा ऊला है। इसमें बैठने के बाद आप सबसे पहले तशहुद पढ़ेंगे, यानी कि अत्तहियात पढ़ेंगे। अत्तहियात पढ़ते हुए जब अशहदु अन ला पर पहुँचेंगे तो अपनी शहादत की उंगली से किबले की तरफ इशारा करेंगे। शहादत की उंगली को उठाकर इशारा करने का तरीका यह है कि बीच की उंगली और अंगूठे को मिलाकर हल्का बना लें, छोटी उंगली और उसके बराबर वाली उंगली बंद कर लें, और शहादत की उंगली को इस तरह उठाएं कि उंगली किबले की तरफ झुकी हुई हो, बिल्कुल आसमान की तरफ उठी हुई न हो। जब इल्लल्लाह पर पहुँचें तो शहादत की उंगली नीचे कर लें, लेकिन बाकी उंगलियों को जो हालत इशारे के वक्त बनाई थी उसको आखिर तक बरकरार रखें। इस तरीके से कादा ऊला मुकम्मल हो जाएगा और इमाम अल्लाहु अकबर कहेगा और आप तीसरी रकत के लिए खड़े हो जाएंगे, जिस तरीके से पहली रकत पढ़कर खड़े हुए थे। खड़े होते हुए ज़मीन का सहारा न लें, बल्कि हाथों और घुटनों के सहारे से उठें। तीसरी रकत अगर आप इमाम के साथ पढ़ रहे हैं तो आपको कुछ नहीं पढ़ना है, सिर्फ खड़े रहना है। और अगर आप अकेले फ़र्ज नमाज पढ़ रहे हैं तो आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ करके सिर्फ सूरह फातिहा पढ़नी है और आगे कोई सूरत नहीं मिलानी है। सूरह फातिहा पढ़कर आप रुकू में जाएंगे और फिर रुकू सजदा वगैरह करके आप तीसरी रकत को मुकम्मल करेंगे। फिर उसके बाद उसी तरीके से चौथी रकत को भी मुकम्मल करेंगे, यानी कि अगर इमाम के साथ पढ़ रहे हैं तो सिर्फ खड़े रहेंगे, और अगर खुद से पढ़ रहे हैं तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ करके सूरह फातिहा पढ़ेंगे और फिर उसके बाद कोई सूरत नहीं मिलाएंगे। फिर रुकू सजदा वगैरह करके चौथी रकत को मुकम्मल करेंगे। फिर जब चौथी रकत मुकम्मल हो जाएगी तो आप बैठ जाएंगे और कादा अखीरा करेंगे, जैसा कि हमने आपको बताया था। और बैठने का वही तरीका है जो कादा ऊला में था। और इस कादे में भी अत्तहियात पढ़ेंगे, और अत्तहियात पढ़ने के बाद आप दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, और दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद ये दुआ पढ़ेंगे जो इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिख रही है। और इस दुआ को पढ़ने के बाद आप दोनों तरफ सलाम फेर देंगे। सलाम फेरने का तरीका यह है कि सलाम के अल्फाज अदा करते हुए, यानी कि अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहते हुए पहले दाईं तरफ गर्दन को इतना मोड़ेंगे कि अगर आपके पीछे कोई बैठा हुआ हो तो उसको आपका दायां गाल नजर आ जाए। और जब दाईं तरफ सलाम फेरेंगे तो ये नियत करेंगे कि उस तरफ जितने भी इंसान और फरिश्ते हैं उनको सलाम कर रहे हैं, और फिर सलाम के अल्फाज अदा करते हुए अपनी गर्दन को बाईं तरफ इतना मोड़ेंगे कि अगर कोई आपके पीछे बैठा हो तो उसको आपका बायां गाल नजर आ जाए। और जब बाईं तरफ सलाम फेरेंगे तो ये नियत करेंगे कि उस तरफ जो भी इंसान और फरिश्ते हैं उनको सलाम कर रहे हैं। इस तरीके से आपकी ये फ़र्ज़ नमाज बिहम्दिही ताला मुकम्मल हो जाएगी। और फ़र्ज़ नमाज चूँकि इमाम के साथ भी पढ़ी जाती है और ख़ुद भी पढ़ी जाती है, इसलिए अगर आप इमाम के पीछे बाजमात नमाज पढ़ रहे हैं तो आपको ये याद रखना चाहिए कि आपको नमाज की तमाम तकबीरें इमाम के साथ साथ खुद भी अदा करनी हैं। लेकिन जब आप रुकू से खड़े होंगे
تو امام سمیع اللہ لمن حمیدہ کہے گا اور آپ ربنا لک الحمد کہیں گے۔ لیکن اگر آپ فرض نماز کو خود پڑھ رہے ہیں تو سمیع اللہ لمن حمیدہ اور ربنا لک الحمد دونوں چیزیں آپ کو کہنی پڑیں گی۔ اسی طریقے سے اگر آپ امام کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں تو آپ کو پہلی رکعت کے بعد صرف ثنا پڑھنی ہے اور پھر اس کے بعد کھڑا رہنا ہے۔ تعوذ، تسمیہ، سورہ فاتحہ اور پھر اس کے بعد کی سورت ملانا، یہ سب صرف امام کے لیے ہیں۔ لیکن اگر آپ تنہا نماز پڑھ رہے ہیں، اکیلے نماز پڑھ رہے ہیں، تو آپ کو ثنا کے بعد تعوذ، تسمیہ، سورہ فاتحہ اور اس کے بعد کی قرأت، یہ تمام چیزیں خود ہی پڑھنی پڑیں گی۔ اور نماز کے بارے میں کچھ چیزیں جو آپ کو یاد رکھنی چاہیے وہ یہ ہیں کہ نماز کے تمام ارکان و اعمال کو ٹھہر ٹھہر کر اطمینان سے ادا کرنا ضروری ہے۔ اس لیے جلدی جلدی نماز ادا نہیں کرنی چاہیے، بلکہ سکون کے ساتھ نماز کے ہر عمل کو اس کے مسنون طریقے کے مطابق ادا کرنا چاہیے۔ اور نماز کے بعد دعا بھی مانگنی چاہیے۔ حالانکہ یہ ضروری نہیں ہے کہ دعا مانگی ہی جائے، لیکن دعا مانگنا اچھا ہوتا ہے۔ دعا مانگنے کے لیے آپ دونوں ہاتھوں کو اٹھائیں گے اور دونوں ہاتھوں کو اتنا اٹھائیں گے کہ وہ سینے کے سامنے آ جائیں۔ دونوں ہاتھوں کے بیچ میں تھوڑا سا فاصلہ رکھیں گے، نہ کہ ہاتھوں کو بالکل ملائیں گے اور نہ ہی دونوں ہاتھوں کے درمیان میں زیادہ فاصلہ رکھیں گے۔ اور دعا کرتے وقت ہاتھ کی کوہنیوں کو پیٹ سے نہ چپکائیں، بلکہ ان کو پیٹ سے الگ رکھیں۔ اس طریقے سے آپ کی یہ نماز مکمل ہو جائے گی۔ یہ تو عشاء کی نماز کی فرض نماز ہوئی، اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ عشاء کی فرض سے پہلے 4 سنتیں بھی پڑھی جاتی ہیں، وہ بھی اسی طریقے سے پڑھی جائیں گی۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ان میں ہم سنت کی نیت کریں گے، اور تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت وغیرہ بھی ملائیں گے، کیونکہ فرض میں ہم نے تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی تھی، کیونکہ فرض نماز کی تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، اس کے ساتھ کوئی سورت اور نہیں ملائی جاتی ہے۔ لیکن سنت کے اندر تیسری اور چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت بھی ملائی جاتی ہے۔ اس طریقے سے 4 سنت اور پھر اس کے بعد 4 فرض پڑھنے کے ہم 2 رکعت سنت نماز پڑھیں گے۔ اس نماز میں ہم 2 رکعت نماز سنت کی نیت کریں گے اور اسی طریقے سے نماز پڑھیں گے۔ لیکن دوسری رکعت کے پورا ہو جانے کے بعد ہم قاعدہ اولا نہیں بلکہ قاعدہ اخیرہ کریں گے، یعنی کہ اتحیات پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد درود شریف پڑھیں گے اور پھر اس کے بعد دعا پڑھ کر کے سلام پھیر دیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے، وہ بھی اسی طریقے سے پڑھیں گے جس طریقے سے ہم نے 2 رکعت نماز سنت پڑھی ہے، صرف ہم نفل کی نیت کر لیں گے۔ اور پھر 2 سنت اور 2 نفل پڑھنے کے بعد ہم 3 رکعت نماز وتر پڑھیں گے۔ وتر پڑھنے کے لیے ہم 3 رکعت نماز وتر کی نیت کریں گے اور پھر 3 رکعتیں اسی طریقے سے پڑھنا شروع کریں گے جس طریقے سے 4 رکعت سنت نماز پڑھی جاتی ہے، یعنی کہ تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت بھی ملائیں گے۔ لیکن جب ہم تیسری رکعت کی سورہ فاتحہ اور پھر اس کے بعد کوئی سورت پڑھ لیں گے تو اس کے بعد اللہ اکبر کہیں گے اور اپنے دونوں ہاتھوں کو اس طریقے سے اٹھائیں گے جس طریقے سے شروعات کی تکبیر تحریمہ کے وقت اٹھاتے ہیں، اور پھر تکبیر کے بعد ہاتھوں کو اس طریقے سے باندھ لیں گے جس طریقے سے ہم نے ہاتھ باندھ رکھے تھے، اور دعائے قنوت پڑھیں گے۔ دعائے قنوت پڑھنے کے بعد ہم رکوع اور پھر سجدے وغیرہ کر کے چوتھی رکعت کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے بلکہ بیٹھ جائیں گے، اور تیسری رکعت کے بعد ہی قاعدہ اخیرہ کر کے یعنی کہ اتحیات، درود شریف اور دعا پڑھنے کے بعد سلام پھیر دیں گے۔ اس طریقے سے ہماری یہ 3 رکعت نماز وتر مکمل ہو جائے گی، اور پھر 3 رکعت نماز وتر پڑھنے کے بعد ہم آخر میں 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے۔ یہ بھی اسی طریقے سے پڑھیں گے جس طریقے سے ہم ابھی پہلے نفل نماز پڑھ چکے ہیں۔ اس طریقے سے آپ کی یہ 17 رکعتیں مکمل ہو جائیں گی، اور بحمدہ تعالی آپ کی عشاء کی نماز مکمل ہو جائے گی۔